काफिले ने पड़ाव किया हुआ है, वो काफिला उनके पास ऊंट है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब का एक सुर्ख ऊंट बहुत पसंद आया के मुज़ाफ़ात में सैर के लिए जाते हैं। अचानक देखते हैं एक काफिले ने पड़ाव किया हुआ है, वो काफिला उनके पास ऊंट है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब का एक सुर्ख ऊंट बहुत पसंद आया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं इस ऊंट को खरीदना चाहता हूँ। काफिले का सरदार वहाँ मौजूद था, उन्होंने कहा ले जाइए, खरीदिए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, देखो मैं सैर के लिए आया था, ऊंट खरीदने के लिए तो नहीं आया था, ये मेरा मकसद नहीं था, मैं फकत सैर के लिए आया था। तुम्हारा ऊंट नजर आया, मुझे पसंद आया। अरे नाज करते हैं हम, क्या अजीम ऊंट है वो जो आका को पसंद आ गया, जो आका को पसंद आ गया। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, मैं इसे खरीदना चाहता हूँ, लेकिन इस वक्त मेरे पास कीमत नहीं है, मेरे पास कीमत नहीं है। मैं जाऊंगा घर जाकर वापस कीमत अदा कर दूंगा। वो देख रहे हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आका जा रहे हैं, आका वहां से तशरीफ ले जाते हैं। वो आका को कहते हैं आप ले जाएं, ऊंट आप ले जाएं। आका के हुस्न के जलवे देख रहे हैं, उस वक्त तक आका को देख रहे हैं जब तक आका उनकी आंखों से ओझल नहीं हो जाते। जब आका उनकी आंखों से ओझल हो जाते हैं तो अचानक एक शख्स पूछता है, अरे ये कौन आया था, ये आने वाला कहां से आया था, कहा जाने कहां से आया था, हम इसे नहीं जानते। कहा ऊंट खरीद के ले गया, कीमत दी, कहा नहीं दी, कहा क्या किया, कहा उधार, कहा उधार दिया। नाम जानते हो, नाम नहीं जानते। एड्रेस जानते हो, एड्रेस नहीं जानते। पता है कौन है, नहीं पता। कोई जामिन नहीं, कोई जमानत देने वाला नहीं, कोई चीज गिरवी रखी, गिरवी भी नहीं रखी। अरब का सुर्ख ऊंट इंतहाई महंगा ऊंट होता है। उलमा जानते हैं सुर्ख ऊंटों की कीमत क्या है। कोई बंदा आए जिसका नाम पता नहीं, एड्रेस पता नहीं कहाँ रहता है, कहाँ से आया है, अपना ऊंट, उनका ऊंट वो लेके चले जाते हैं, उधार लेके जाते हैं, नाम भी नहीं बताते, एड्रेस भी नहीं बताते। कहा तुम्हें क्या हो गया था, तुमने अपना ऊंट यूं ही दे दिया। एक शख्स बोला, अरे तुम कहते हो कि उसका नाम पूछते, उसका पता पूछते, अरे ना जाने क्या हो गया था, हमारी अकल पर पर्दे पड़ गए थे, हम तो उसके हुस्न में ऐसे खो गए थे। अरे जब वो बोलता था ना तो उसके मुंह से फूल झड़ते थे, उनके मुंह से फूल। उन्हीं की बू मायाए समन है, उन्हीं का जलवा चमन चमन है, उन्हीं की रंगत गुलाब में है, उन्हीं से गुलशन महक रहे हैं। गुल है लबहाए नाजुक उनके, हजारों झड़ते हैं फूल जिनसे गुलाब गुलशन में देखे बुलबुल, ये देख गुलशन गुलाब में है, ये देख गुलशन गुलाब में है। एक शख्स बोला, अरे नादानो इतना महंगा ऊंट यूं ही दे दिया, पता भी नहीं पूछा, नाम भी नहीं पूछा, एड्रेस भी नहीं पूछा। एक शख्स बोला, तुम कहते हो एड्रेस पूछते और तुम कहते हो कि तुम उसके मीठे बोल सुन रहे थे। अरे मैं तो उसके कुंडल कुंडल जुल्फों को देख रहा था, उनके जुल्फों के पेचो खम में ऐसा गुम हो गया था, उनके हुस्न में। गोया के आला हजरत यही फरमाते हैं ना, लम याती नजीर कफी नजर मिसले तु नशुद पैदा जाना, जगराज को ताज तो रे सरसु है, तुझको शहे दो सरा जाना, अनफी अतश व सखा का अतम है, गैसुए पाक है अबरे करो, है गैसुए पाक है अबरे करो, पर सनहार रिम जिम दो बूंद इधर भी गिरा जाना, अनफी अतशिन व सखा का अतम। और एक पंजाबी शायर ने कहा, मुख चंद बदर शाह शानी, मत चमके लाठ नूरानी, काली जुल्फते अक मस्तानी, मखमूर अकीन मदबरी। उनकी जुल्फे ऐसी, उनकी मैं जुल्फे यार तेरे बाल बाल के सदके, रिहाई जिससे न हो ऐसे प्यार के सदके, और जो हशर तक न दे चैन कब्र में बेदम, मैं ऐसी याद के कुर्बा ख्याल के सदके। ये उनका हुस्न, दिल में जिगर में आंख में बस तू ही तू रही, दिल में जिगर में आंख में बस तू ही तू रहे, इसके सिवा न दिल में कोई आरज़ू रहे। इस एहतिमाम में शौक में सजदे करूं अदा, तेरा ख्याल आए तो दिल बावजू रहे, और जन्नत मेरे नसीब की वाइज को बख्श दे, मेरे कफन में गैसुए जाना की बू रहे, मेरे कफन में गैस हुए। जो उनकी जुल्फों के असीर हो जाते हैं, जो उनकी जुल्फों को खुला गजब हुआ तेरी जुल्फे दराज का, खुला गजब हुआ तेरी जुल्फे दराज का, फांसी गले में डाल के दुनिया लटक गई। ये उनके
یہ زلفوں کا اثر ہے، لوگ قربان ہو جاتے ہیں، اپنی جان مارتے ہیں۔ آقا آپ کی کنڈل والی زلفیں ایسی ہیں، ہمیں کہاں یاد رہی قیمت کتنی ہے، نام کیا ہے، علاقہ کون سا ہے، شہر کون سا ہے۔ ابھی کلام ہو ہی رہا تھا، ایک شخص نے کہا ارے نادانو کیا کیا، اونٹ دے دیا، نام بھی نہیں پوچھا، پتہ بھی نہیں پوچھا۔ ایک شخص بولا ارے وہ تو ان کے میٹھے بولوں میں کھو گیا تھا، یہ تو کنڈل والی زلفوں میں کھو گیا تھا۔ لیکن تم جانتے ہو میں کیا دیکھتا تھا؟ کہا کیا دیکھتے تھے؟ کہا ان کے لبوں پر جب تبسم کی کھلکھلاہٹ ہوتی، جب مسکراہٹ ہوتی، ان کے دانتوں کی چمک دیکھ رہا تھا، وہ مسکراتے تھے، ان کا نور مجھے سامنے والے پہاڑوں پہ نظر آتا تھا، سامنے والے پہاڑوں پہ نظر۔ مازاق کا کجلا نین بھرے، وہ شمس کا بٹنا مکھ پہ ملے، ہے میم کا گھونگٹ چہرے تلے، وہ عرش کا تارا آوت ہے، یاسی کی چمک ہے دانتن میں، تاہا کا کرشمہ آنکھن میں، والفجر کا جلوہ گالن میں، وہ رب کا پیارا آوت ہے، وہ رب کا پیارا آوت ہے، وہ رب کا پیارا آوت ہے۔ ایک شخص نے کہا ارے تم تو ان کے دانتوں کی چمک کو دیکھتے تھے، ان کی مسکراہٹ کو دیکھتے تھے، اور مجھ سے پوچھتے ہو کہ میں نام پوچھتا، پتہ پوچھتا؟ ارے دیکھتے نہیں، تم دانتوں کو دیکھتے تھے، میں تو ان کے نینوں کو دیکھتا تھا، میں تو ان کی آنکھوں کو دیکھتا تھا، ان کی آنکھوں کے حسن میں ایسا کھو گیا تھا، ارے میں تو بھول چکا تھا، ہم تو اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھے تھے۔ ایک شخص نے کہا ارے دیکھو دیکھو وہ تمہارا اونٹ ہی لے گیا ہے، اونٹ ہی لے گیا ہے، نام بھی نہیں پوچھا، ایڈریس بھی نہیں پوچھا۔ کلام میں یہ تاثر دیا گویا کہ اونٹ چوری ہو گیا ہے۔ اچانک خیمے سے ایک عورت کی آواز آتی ہے، خیمے سے ایک عورت کی آواز آتی ہے، وہ کہتی ہے خبردار انا دامنۃ لثمن جبنکم۔ ایک عورت کہتی ہے خبردار کوئی یہ نہ کہے اونٹ چوری ہو گیا ہے، میں ضمانت دیتی ہوں تمہارے اونٹ کی قیمت کی، اگر قیمت ادا نہ کی تو میں کروں گی، میں ضمانت دیتی ہوں، میں ضامن ہوں۔ کہا شکر ہے کوئی تو جانتا ہے اس کو، شکر ہے کوئی تو اس کو جانتا ہے، کوئی تو پہچانتا ہے، کوئی اور ضامن نہیں تھا، ضمانت دینے والا نہیں تھا، شکر ہے تم جانتی ہو۔ کہا نہیں جانتی تو میں بھی نہیں ہوں، کون ہے مجھے بھی نہیں پتا کون ہے۔ کہا پھر ضمانت کاہے کی، کیوں ضمانت دے رہی ہو؟ اس نے کہا ہوا یہ کہ جب وہ تم سے باتیں کر رہا تھا نا تو خیمے کی اوٹ سے میں نے اس کا حسین چہرہ دیکھ لیا۔ ارے سنو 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 سنو، کہا جس کا چہرہ اتنا حسین ہے وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا، وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا، وہ جھوٹ نہیں بول سکتا۔ میرے آقا کا حسن ہی ایسا ہے، تم کہتے ہو تم ان کی طرح ہو، ذرا تم بھی کہیں خریدنے کے لیے کچھ جاؤ، دیکھتے تیرے چہرے کا حسن دیکھ کر کون ضمانت دیتا ہے، کون ضمانت دیتا ہے۔ ابھی بات ہو ہی رہی تھی نا، ابھی کلام ہو رہا تھا، اچانک میرے آقا کے غلام آ گئے، اچانک صحابہ قیمت لے کر، کون ہے جس نے آقا کو اونٹ دیا ہے؟ یہ ضیافت کے لیے چند کھجوریں بھی لے لو، کھجوریں بھی رکھ لو، اور یہ قیمت بتاؤ۔ انہوں نے کہا قیمت؟ اب قیمت کو چھوڑو، اب سودے کو چھوڑو، کیوں؟ اب ہمارا سودا بازار مصطفیٰ میں ہو چکا، اب ہمارا ارے قیمت کو بھول جاؤ، قیمت کو چھوڑو، اب ہمارا سودا ہو چکا۔ ارے کیا ہوا، کیسے؟ کہا بتاؤ وہ سونا تھا کہاں سے، وہ منمونا کہاں سے آیا تھا؟ ارے ہم تو اس کا آنا جانا دیکھ رہے تھے، ہم تو دیکھتے ہی رہ گئے۔ ایک ماہ عدن، نورانی بدن، نیچی نظریں، سب کی خبریں، ایک ماہ مدن، نورانی بدن، نیچی نظریں، سب کی خبریں، وہ دکھا کے پون، وہ سنا کے سخن، مورا پھونک گیا سب تن من تن، مورا پھونک گیا۔ کہا وہ سونا تھا کون بتاؤ؟ ارے کہا وہ دیکھتے نہیں، وہ کھجوروں کا جھنڈ نہیں دیکھتے، ارے وہی تو مدینہ المنورہ ہے، اپنی قسمت پہ ناز کرو، یہ وہی محمد عربی ہے، ارے جن کی عظمتوں کے ترانے دنیا لاپ رہی ہے، تم خوشبخت ہو، تم مدینے کے قریب آ گئے ہو۔ کہا پھر لے جاؤ۔ آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، وہ سارا قافلہ کلمہ پڑھ کے واپس آ رہا ہے، اور ان کے تیور دیکھنے کے لیے گویا کہ کہہ رہے ہیں یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، جولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے، ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے، اس ٹھاٹ سے منگتو کے گزارے نہیں ہوتے، اور بے دامی بک جائیے بازار نبی میں، اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے، شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے، اس شان کے سودے